हम खबर से आगाह करेंगे। फैसलाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने सानह 9 मई केस का फैसला सुना दिया है। अदालत ने 185 मुलजमान में से 108 को सजा सुना दी है। सिविल लाइन के मुकदमे में 77 अफराद को बरी कर दिया गया है। उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल, मरकजी क़यादत को 10 साल कैद की सजा, जबकि रुकन सूबाई असेंबली जुनेद अफजल शाही को 3 साल कैद की सजा सुनाई गई है और फवाद चौधरी, जैन कुरैशी और ख्याल कास्त्रो को मुकदमात से बरी कर दिया गया है। फैसलाबाद एटीसी ने 9 मई केस का फैसला सुना दिया। अदालत ने 185 मुलजमान में से 108 को सजा सुना दी है। सिविल लाइन के मुकदमा नंबर 832 में 77 अफराद को बरी कर दिया गया है। एटीसी ने थाना सिविल लाइन के मुकदमा नंबर 832 का फैसला सुना दिया है। अहम खबर से आगाह कर रहे हैं अपने नाज़रीन को। फैसलाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने सानह 9 मई केस का फैसला सुना दिया है। अदालत ने 185 मुलजमान में से 108 को सजा सुना दी है। सिविल लाइन के मुकदमे 77 अफराद को बरी कर दिया गया है। उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल, मरकजी क़यादत को 10 साल कैद की सजा, जबकि रुकन सूबाई असेंबली जुनेद अफजल शाही को 3 साल कैद की सजा सुनाई गई है और फवाद चौधरी, जैन कुरैशी और ख्याल कास्त्रो को मुकदमात से बरी कर दिया गया है। फैसलाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने सानह 9 मई केस का फैसला सुना दिया। अदालत ने 185 मुलजमान में से 108 को सजा सुना दी है। सिविल लाइन के मुकदमे में 77 अफराद को बरी कर दिया गया है। उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल, मरकजी क़यादत को 10 साल कैद की सजा, जबकि रुकन सूबाई असेंबली जुनेद अफजल शाही को 3 साल कैद की सजा सुनाई गई है और फवाद चौधरी, जैन कुरैशी और ख्याल कास्त्रो को मुकदमात से बरी कर दिया गया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे खादिम हुसैन गिल से। खादिम, बताएगा ये क्या मामला है? जी बिल्कुल, ये सानह 9 मई 2023 को पेश आया था, जब बानी तहरीक इंसाफ की रिहाई के लिए तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने मुख्तलिफ मकामात पर पुरतशद्दुद मुजाहरे किए थे, जिनमें फैसलाबाद में 4 मुकदमा दर्ज हुए थे। एक मुकदमा जो है वो थाना सिविल लाइन में हसास अदारे पर हमले का मुकदमा था, जबकि दूसरा मुकदमा भी थाना सिविल लाइन के इलाके में ही पुलिस वैन को जलाने का मुकदमा था, जबकि तीसरा मुकदमा जो है वो थाना गुलाम मोहम्मदाबाद में थाने पर हमला करके ख्याल कास्त्रो को छुड़वाने का मुकदमा दर्ज किया गया था, जबकि चौथा मुकदमा जो है वो थाना समनाबाद के इलाका में साबिक वफाकी वजीर राना सनाउल्लाह के डेरे पर हमला करने का मुकदमा था। जिनमें से 3 मुकदमात का आज फैसला सुनाया जाना था, जिनमें से 2 मुकदमात का इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने फैसला सुना दिया है, जिसमें एक मुकदमा जो है 832/23 जिसमें थाना सिविल लाइन का ये मुकदमा है। इसमें 185 मुलजमान थे टोटल, जिनमें से 108 को सजा दी गई है, जिनमें मुख्तलिफ मरकजी क़यादत शामिल है, उमर अयूब शामिल है, शिबली फराज शामिल है, जबकि इसके अलावा जो है कमल शोजब शामिल है, इसके अलावा जरताज गुल है। इस तरह मरकजी क़यादत को 10-10 साल, साहबजादा हामिद रजा भी इस मुकदमे में 10 साल के लिए इनको सजा सुनाई गई है, जबकि एक जो सूबाई असम्बली के रुकन है जुनेद अफजल शाही, उनको सिर्फ 3 साल सजा सुनाई गई है। जबकि दूसरे मुकदमे में टोटल जो है वो 66 मुलजमान थे, जिनमें से 60 को सजा सुनाई गई है, जबकि 7 को बरी किया गया है। तमाम जो बरी आने वाले मरकजी क़यादत है उनमें फवाद चौधरी है शामिल है, ख्याल कास्त्रो है, फैसलाबाद से रुकन असम्बली है, उनको इस मुकदमे से बरी कर दिया गया। जबकि अभी एक मुकदमा जो थाना सिविल लाइन का है उसका फैसला आना अभी बाकी है। इस वक्त जब फैसला सुनाया गया तो सिर्फ अदालत में तहरीक इंसाफ से तल्लुक़ रखने वाले आज़ाद जो उम्मीदवार MNA हैं वो अदालत में मौजूद थे काकड़, जबकि दूसरी जानब कोई भी मुल्ज़म जो है वो अदालत में पेश नहीं हुआ फैसला सुनने के लिए, जबकि फवाद चौधरी की जो मिसेज है वो अदालत में फैसला सुनने के लिए हाजिर हुई। जी
اچھا خادم بتائے گا کہ فواد چودھری اور زین قریشی کو بری کر دیا گیا، ایسا کیوں کیا گیا؟ جی یہ تو عدالت کی جانب سے فیصلہ کیا گیا ہے، زین قریشی کو بری کیا گیا ہے، اس کے علاوہ فواد چودھری کو بری کیا گیا ہے، ان کا تعلق بھی تحریک انصاف سے ہے۔ اس کے علاوہ خیال احمد کاسرو جو ہیں وہ آزاد حیثیت سے رکن اسمبلی فیصل آباد سے منتخب ہوئے ہیں، ان کو بھی بعد میں انہوں نے سنی اتحاد جو جماعت تھی تحریک انصاف کی حمایت یافتہ اس کو جوائن کیا تھا، اور وہ تحریک انصاف کے ہی تصور کیے جا رہے ہیں ایم پی اے، ان کو بھی عدالت کی جانب سے بری کر دیا گیا ہے۔ ایک جو ذرائع کا کہنا ہے کہ خیال احمد کاسرو پر جو مقدمہ تھا جس وقت یہ واقعہ پیش آیا تھانہ غلام محمد آباد پہ جو سابق صوبائی وزیر ہیں میاں فرخ حبیب جو ہیں ان کے کہنے پر کارکنوں نے حملہ کیا تھا، خیال احمد کاسرو جو ہے وہ اس وقت گرفتار تھے، ان کو چھڑوانے کے لیے تھانہ غلام محمد آباد پر حملہ کیا گیا تھا، جس کے لیے اس وقت جو کہا جا رہا ہے کہ ملزم جو نامزد تھا خیال احمد کاسرو وہ اس وقت جیل میں تھا، اس لیے شاید اس پلی کا فائدہ دیتے ہوئے خیال احمد کاسرو کو بری کیا گیا، جبکہ زین قریشی اور فواد چودھری کو کس بنیاد پر بری کیا گیا ہے یہ ابھی جو ہے فیصلہ تفصیل سے آئے گا تو پھر یہ پتہ چلے گا کہ یہ ان کو کس بنیاد پر بری کیا گیا ہے۔ جی اچھا خادم بتائے گا کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کے حوالے سے کیا فیصلہ کیا گیا ہے، کوئی اطلاعات ہیں؟ جی بالکل، علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ بھی ان مقدمات میں نامزد تھے، بانی تحریک انصاف بھی ان مقدمات میں نامزد تھے، ان کا فیصلہ کیونکہ ان کی پروسیڈنگ نہیں ہوئی، ان کے کیس کی سماعت نہیں ہوئی، ان کے بارے میں ابھی جو کوئی حتمی فیصلہ جو ہے وہ نہیں آیا، تمام تفصیلات جو ہیں وہ مکمل فیصلہ آنے کے بعد ہی ظاہر ہوں گی، سامنے آئیں گی۔ فی الحال جو ابتدائی طور پر فیصلہ سنایا گیا ہے انسداد دہشت گردی کے عدالت کے جج ہیں جوید اقبال، ان کی جانب سے اس میں یہی تفصیلات ہیں کہ ان فواد چودھری، زین قریشی، خیال احمد کاسرو ان لوگوں کو بری کیا گیا ہے، جبکہ مرکزی قیادت جو ہے جس میں صاحبزادہ حامد رضا ہے، عمر ایوب ہیں، شبلی فراز ہیں، دیگر ہیں، قمر شوذب ہیں، زرتاج گل ہیں، اس طرح کی مرکزی قیادت جو ہے ان کو 10 سال کے لیے سزا سنائی گئی ہے، جبکہ جو ایک ایم پی اے ہے فیصل آباد سے ہی ان کا تعلق ہے جنید افضل صاحب، ان کو صرف 3 سال کے لیے سزا سنائی گئی ہے۔ جی بیورو چیف فیصل آباد خادم حسین گل ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔